बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? जो मेरे बच्चे, मेरे बहन भाई मेरी वीडियो देखते हैं और वो कमेंट भी करते हैं और बहरहाल वो देखकर जो है वो मेरे चैनल को एक बूस्ट देते हैं, उनका बेइंतहा शुक्रिया, उनका दिल से मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। लेकिन सिर्फ मेरी वीडियो की बात नहीं, मैं ये चाहता हूँ कि आप हर वो कंस्ट्रक्टिव वीडियो देखें जो कि आपको कुछ ना कुछ नॉलेज दे, चाहे आप इन्वेस्टर हों या ना हों, चाहे आप इन्वेस्टमेंट करें या ना करें। मेरा तो कोई इन्वेस्टमेंट जो पॉइंट नहीं है, मैं किसी से कोई पैसे नहीं मांगता हूँ कि आप मेरे पास कोई इन्वेस्टमेंट करें। अल्लाह ना करे मैं ऐसा कभी करूँ ना। इसी तरह सिग्नल ग्रुप भी मैंने नहीं बनाया हुआ जो कि पेड होता है, इसलिए नहीं बनाया हुआ कि किसी से पैसे लेने की क्या ज़रूरत है। आप अपने जहन की नॉलेज दे रहे हैं, यूट्यूब अगर आपको कुछ पैसे दे देगा तो वही बहुत होंगे। आप सिर्फ़ और सिर्फ लोगों को नॉलेज दें, उनकी अकल को, उनकी समझ को आप बढ़ाने की कोशिश करें। उनकी अकल समझ अगर आपसे कहीं ज़्यादा है तो आप हमसे सीख लें, यानी हम उनसे सीख लें। तो इस तरह ये एक समझें कि मशगला होता है, इसमें किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं होता। तो ना मेरा कोई इस तरह का इरादा है कि मैं कोई आगे जाके आप लोगों से सिग्नल ग्रुप के पैसे वैसे लूँ या सिग्नल ग्रुप बनाऊँ। मेरा सिर्फ यही इरादा है कि आप जो को नुकसान से बचाऊँ और नुकसान आपको ना होने दूँ। और अगर नुकसान ना हुआ तो यकीनन आपको फ़ायदा ही होगा। नुकसान से बच जाना इस दौर में फ़ायदे के मुतरादिफ है। तो हमारे वीडियो के पहले नए आने वालों को वो खुशामदीद भी कहूँगा और उम्मीद करता हूँ कि वो हमारी फैमिली का हिस्सा रहेंगे और बड़ा सी ही हमारा अच्छा सफ़र रहेगा। ट्रेडिंग का जो असल में ट्रेडिंग जो है वो पाकिस्तान में बैन भी है, और पाकिस्तान में बैन होने का जो है वो यानी कि यहाँ पे किसी को लीगली इजाज़त नहीं है कि वो ट्रेडिंग सेंटर को खोले, लेकिन बाहर के लोग करते हैं। तो इससे जो है वो हम उनको भी अवेयर करते हैं और बेहतर अवेयर कर देते हैं, और इससे लोग बड़ा बड़ा कमा भी रहे हैं और गरीब भी हो रहे हैं। दूसरी अहम बात ये कि पाकिस्तान में कल बड़ा क्रैक डाउन हुआ गोल्ड मार्केट पे भी। तो वो क्रैक डाउन क्यों हुआ और उसके क्या असरात होंगे और क्यों होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था, इस पर बात करेंगे आपसे। आखिर में थोड़ी सी बात करेंगे। तो अभी ट्रेडिंग की बात करते हैं कि 15,348 पे नैस्डैक है, और कल हमने इसमें कोई ट्रेड का कहा ही नहीं था, और इसीलिए नहीं कहा था कि इसका कोई जो था वो कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि इसके बारे में हम क्या कहें। टेस्ला का जो है वो बड़ी इनकम बढ़ गई, जिसकी वजह से इसका रेट भी बढ़ गया, जबकि वैसे ट्रेंड जो था वो इसका बेयरिश था, अभी बेयरिश ही है। आज हम थोड़ा सा इसको ऊपर जाके हम इसको सेलिंग में लेना पसंद करेंगे, यानी 15,450 पर के करीब हम इसे सेलिंग में बैठेंगे। ऑयल 88.82 है, आइडियल जगह है। पता नहीं क्या बात है कि काफ़ी दिनों से ये नीचे नहीं आ रहा, लेकिन आइडियल जगह है इसको सेलिंग में लेने की, और सेलिंग में ले लेना चाहिए। मेरे तो ख्याल के मुताबिक सेलिंग ठीक है, और सेलिंग जो है वो आपको प्रॉफिट देगी। गोल्ड 1909 पे चल रहा है जिस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो 1909 पे ये है, और इसका जो फर्स्ट लेवल है ऑफ सपोर्ट वो 1902 है और फिर 1895 है। तो 1902 के करीब या 1900 के करीब हम इसको बाइंग में देखेंगे। कल ये 1905 तक गया था, और जो हमने बताया था कुछ 20, 30, 40 पिप्स का तो फ़ायदा लोगों ने उठा ही लिया था। और फिर इसकी रेजिस्टेंस जो है वो 1921 है, यानी 1921 और 30 आप ये जहन में रखिएगा, 1921 और 30। तो 1921 से हम सेलिंग में जो है वो इसमें नहीं बैठना पसंद करेंगे, और अगर बैठेंगे भी तो बहुत सोच समझ कर 1930 के करीब जब ये आएगा तब हम सोचेंगे कि इसको रिट्रेसमेंट में सेलिंग में बैठें या नहीं बैठें। अब हम आते हैं गोल्ड रेट पर, और वो उस बात पर कि पाकिस्तान में जो क्रैक डाउन हो रहा है। देखें क्रैक डाउन क्यों हो रहा है। ये जो पहले सोने की बात देख लेते हैं कि एक झोंपड़ी में भी डॉलर नहीं होगा, लेकिन सोने का कोका, बाली, ये तमाम ये चीज़ें ज़रूर होंगी एक झोंपड़ी में भी।
یہ میرا ایک آبزرویشن ہے. تو سونا جو ہے وہ تقریباً ہر گھر کے اندر موجود ہے. اس کی بائنگ اینڈ سیلنگ کنٹینیو رہتی ہے. ڈالر کی عام بندہ نہیں بائنگ کرتا. کبھی بھی آپ نے ڈالر کی بائنگ نہیں کی ہوگی اگر آپ عام گھریلو انسان ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے کبھی بھی نہیں کی ہوگی. اس لیے لیکن سونے کی آپ نے کبھی نہ کبھی ضرور کی ہوگی, اور سونے کے ریٹ سے بھی واقفیت حاصل ضرور کی ہوگی. ایکچولی سونا جو ہے وہ ہمارے ایک معاشرے کا حصہ ہے. بچیوں کی شادیوں میں بھی ہم دیتے ہیں, اور اس طرح یہ ایک سیونگ کا بھی ایک طریقہ ہماری اندر موجود ہے. یہ صدیوں سے موجود ہے, یہ آج نہیں ہے, یہ انسان کی روح کے اندر موجود ہے یہ طریقہ. تو اس پر تو کریک ڈاؤن نہیں ہوا. کریک ڈاؤن کس پہ ہوا؟ کریک ڈاؤن ہوا ان سٹے بازوں پر جو کہ جوا کھلا رہے تھے, ان سٹے بازوں پر جو کہ ڈمی ریٹ نکلواتے تھے. اور بڑا مطلب آپ سمجھ لیں کہ جیسے کرکٹ دیکھنا منع نہیں ہے, کرکٹ پہ تبصرہ کرنا منع نہیں ہے, لیکن کرکٹ پہ جوا کھیلنا منع ہے. تو یہی چیز ہے. اس کو آپ لوگوں نے کوئی خوفناک بات نہیں ہے, یہ گورنمنٹ کا حق ہے کہ بے انتہا پیسہ جو ہے وہ اس میں جا رہا ہے, اور ساتھ ساتھ جو مافیا ہے وہ غریب لوگوں کو نقصان بھی دے رہی ہے بے انتہا. میں سلوٹ کرتا ہوں جی کہ کام اگر ہو رہا ہے, اگر معیشت کو بہتر کرنے کے لیے جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے لیے ہم اپنی گورنمنٹ کے ساتھ ہی ہیں. یقیناً کہ وہ ایسے کام کرے, ایسے اقدامات کرے کہ لوگ مافیا سے بچیں. دیکھیں ہر فیلڈ کے اندر ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ اوریجنل قیمت جو ہے وہ آپ کو نہیں پتہ چل رہی ہوتی. آپ کو ہمیشہ مافیا ہی قیمتیں دے رہا ہوتا ہے, اور وہ اپنے مقصد کے تحت دے رہا ہوتا ہے. اس میں کسی کو فائدہ ہو جاتا ہے اور کسی کو نقصان ہو جاتا ہے. جو عام پبلک ہے, کسی کو نہیں, زیادہ تر کو نقصان ہوتا ہے. تو لہٰذا اس چیز سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. چھاپے پڑے ہیں, اور کچھ ایسے واٹس ایپ گروپس بھی بند ہوئے ہیں جو کہ سٹے بازی میں ملوث تھے, اور چلیں اچھا ہوا ان سے جان چھوٹی. لیکن دیکھیں صرافے کے اندر بھی, ہر سٹی کے صرافے کے اندر ایک گروپ ہوتا ہے جو کہ ایک دوسرے کو اویئر کرتا ہے. یعنی کہ اس میں گروپ میں ایک ریٹ چلا دیا جاتا ہے, تو ہر گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد ریٹ اپڈیٹنگ آتی ہے. تو وہ والے گروپ شاید ابھی بند نہیں ہوئے ہیں, اور اگر وہ بند ہوئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی سٹے بازی میں ملوث ہیں. وہ والے گروپ بند ہوئے ہیں, باقی کوئی گروپ نہ بند ہوا ہے, نہ اس میں کوئی خوفناکی ہے. کیونکہ آپ تو صاف ستھرے اگر کام کر رہے ہیں صحیح طریقے سے, آپ نے اپنے کچھ پیسے تھے جو آپ نے گولڈ لے لیا, 1 تولہ 2 تولہ 3 تولہ, تو اس میں آپ تو کوئی خدا نہ خواستہ ملک کو نقصان نہیں دے رہے. آپ تو ایک صرافے سے لے رہے ہیں. بلیک مارکیٹ, ڈریک مارکیٹ, اس میں کوئی تصور ہے ہی نہیں, کیونکہ گولڈ جو ہے وہ ایک جتنی بھی سپلائی ہوتی ہے اسی کے اندر خریدا اور بیچا جاتا ہے. ہاں, اسمگلنگ اور دوسری ہورڈنگ وغیرہ جو ہے اور سٹے بازی یہ منع ہے. اچھا, اب ہم آتے ہیں گولڈ کے آج کے ریٹ پر. تو 2,16,500 روپے پیس کا ریٹ ہے, اور 2,18,500 روپے پیس کی سیلنگ ہے. اور جو روے کا ریٹ ہے وہ 2,14,500 روپے روے کا بائنگ ہے, اور 2,16,500 روے کی سیلنگ ہے. اور یہ آج گرنے کا امکان لازمی ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ آج یہ سونا کی ریٹ گریں گے. اب ہم آتے ہیں جو اب کا یہ ریٹس ہیں, امپورٹنٹ کرنسی ریٹس. ٹھیک ہے, تو ڈالر 297 روپے میں بائنگ, 300 روپے میں سیلنگ. پاؤنڈ 371 روپے میں بائنگ, 374 روپے میں سیلنگ. یورو 322 روپے میں بائنگ, 325 روپے میں سیلنگ. آسٹریلین ڈالر 198 روپے میں بائنگ, 200 روپے میں سیلنگ. کینیڈین ڈالر 218 روپے 80 پیسے میں بائنگ, 220 روپے 10 پیسے میں سیلنگ. درہم 81 روپے 20 پیسے میں بائنگ, 82 روپے میں سیلنگ. ریال 78 روپے 25 پیسے میں بائنگ, 79 روپے میں سیلنگ. قطری ریال 82 روپے 32 پیسے میں بائنگ, 83 روپے 2 پیسے میں سیلنگ. عمانی ریال 778 روپے 30 پیسے میں بائنگ, 786 روپے 30 پیسے میں سیلنگ. بحرین دینار 796 روپے 93 پیسے میں بائنگ, 804 روپے 93 پیسے میں سیلنگ. چائنا ین 41 روپے 22 پیسے میں بائنگ, 41 روپے 62 پیسے میں سیلنگ. اور کویتی دینار 970 روپے میں بائنگ, اور 970 روپے 80 پیسے میں بائنگ, اور 979 روپے
80 पैसे में सेलिंग। मलेशियन रिंगिट 64 रुपये 7 पैसे में बाइंग और 64 रुपये 67 पैसे में सेलिंग। ये थी आज की हमारी वीडियो। इंशाल्लाह आपके साथ फिर रात को बात होगी और रात को जो ताज़ा रेट्स होंगे उनके साथ आएंगे। फिर याद रख लीजिएगा कि गोल्ड का रेट गिरने का इम्कान है। इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।